बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज़ चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। आज की रावलपिंडी की मकामी ताज़ा तीन खबरों के साथ हाजिर हूं। जमीयत उलमाए पाकिस्तान के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल व मशीर वज़ीर आज़म पाकिस्तान अल्लामा शाह उवैस नूरानी सिद्दीकी से मुमताज़ आलिम दीन मौलाना मोहम्मद अब्दुल लतीफ़ क़ादरी की वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात हुई। इस मौका पर अल्लामा शाह उवैस नूरानी सिद्दीकी ने कहा है कि हमारी जमात की मुल्क व मिलत के लिए शानदार खिदमात हैं और नाकाबिल फरामोश लाज़वाल कुर्बानियाँ भी हैं। हमारे बुज़ुर्गों का वतन अज़ीज़ पाकिस्तान की बुनियादों में खून शामिल है। पाकिस्तान का आइन बनाने में इमाम शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह का अहम किरदार है। दीन इस्लाम की बालादस्ती, मुल्क की सरबरंदी, अक़ीदा ख़त्म नबूवत और नामूस रसालत के लिए इमाम अहले सुन्नत इमाम शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी, मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाज़ी, हज़रत शाह फरीदुल हक़ और दीगर उलमाए अहले सुन्नत व मशाइख़ ख़ुदा ने पहरा देकर तारीख़ रकम की है। उन्होंने अपने गुफ्तगू में कहा कि हम आवाम की बेहतरी के लिए दिन रात कोशां हैं, चाहते हैं कि आम आवाम को रिलीफ मिले। खिदमत खल्क़ की कुर्ब अल्लाह अज़्ज़ा व जल कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन ज़रिया है। इस मौका पर जमीयत उलमाए पाकिस्तान इमाम नूरानी के ज़िम्मेदारान सेक्रेटरी जनरल पंजाब डॉक्टर जवेद अख्तर नूरानी, मौलाना हाफ़िज़ मोहम्मद हुसैन, मौलाना साहबजादा इक़्तार इकबाल मलिक, अरशद महमूद अब्बासी और दीगर भी मौजूद थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शोबा ख़वातीन ज़िला रावलपिंडी की सीनियर नायब सदर और साबिक़ रुकन पंजाब असम्बली बेगम तहसीन फवाद ने कहा है कि पाकिस्तान की अवाम मुस्लिम लीग नून को अपना मसीहत सबर करती है। मुस्लिम लीग नून जब भी इक़्तिदार में आई, अवाम की मुश्किलात हल हुई। मुआशी बहरान से निकालने पर पूरी कौम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा करती है। उन्होंने इन ख़यालात का इज़हार एक वर्कशॉप के दौरान साबिक़ वज़ीर आला पंजाब व मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमज़ा शहबाज शरीफ से मुलाकात के दौरान कही। उन्होंने इस मौका पर नून लीग की क़यादत की जानिब से आसिया तनोरी को डिवीज़नल सदर ख़वातीन विंग मुंतखब होने पर मुबारकबाद भी पेश की। तहसीन फवाद ने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शोबा ख़वातीन ने हमेशा ख़वातीन वर्कर्स को इज़्ज़त एहतराम दिया है। ख़वातीन की सलाहियतों को सामने रखते हुए पार्टी अहदों से नवाजा, जिस पर हम सब ख़वातीन अपने कायद नवाज शरीफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मरियम नवाज की क़यादत से शुक्रगुज़ार हैं। नून लीग की ख़वातीन आला क़यादत को यकीन दिलाती हैं कि हम पहले से बढ़कर अपने वतन अज़ीज़ के लिए भरपूर खिदमत अंजाम देंगी और पार्टी के लिए भी दिन रात जदोजहद करेंगी। सूबाई वज़ीर प्राइमरी हेल्थ व बहबूद आबादी पंजाब डॉक्टर जमाल नासिर ने कहा है कि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने पूरे मुल्क से सारा साल मरी की सैर के लिए आने वालों और मकामी आबादी को इलाज मुआवजे की मेयारी सहूलतों की फरहमी के लिए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मरी को खसूसी बजट देने का फ़ैसला किया है। यहाँ बिस्तरों की असल तादाद 82 बहाल और 14 मज़ीद नर्सेस को तैनात कर दिया गया है। अस्पताल का ऑपरेशन थिएटर एक हफ्ते में ऑपरेशनल कर दिया जाएगा। मरीज़ों के डायलिसिस 15 जुलाई से शुरू किए जा रहे हैं। इन ख़यालात का इज़हार उन्होंने गुज़श्ता रोज़ तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मरी के दौरे के दौरान किया। उन्होंने OPD, पैथोलॉजी लैब, डेंटल क्लिनिक और एक्सरे रूम का मुआयना भी किया। उन्होंने ख़ुद मरीज़ों की शुगर लेवल चेक किया। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि लाहौर से पूरे पंजाब समेत मरी और कोठी के अस्पतालों को खुद मॉनिटर करता हूँ। आम शहरियों को सेहत आमा की बेहतरीन सहूलियात की फरहमी यकीनी बना रहे हैं। तमाम कंसल्टेंट्स और डॉक्टरों को मौसम गर्मा और ईद की छुट्टी में सयाहों के रश के पेश नज़र ड्यूटी का पाबंद कर दिया गया है। यहाँ ज़च्चा ख़वातीन और अतफाल समेत तमाम शोबों और पैथोलॉजी लैब में 24 घंटे डॉक्टर्स और अमला की मौजूदगी यकीनी बनाई जा रही है ताकि मरीज़ों को बेजा इंतज़ार न करना पड़े। OPD में सुबह के वक्त पर्ची बनाने पर ज़्यादा अमला तैनात होगा ताकि मरीज़ों को इंतज़ार न करना पड़े। मरी में बुनियादी मराकज़ सेहत को भी बेहतर कर रहे हैं ताकि तहसील हेडक्वार्टर मरी पर रश कम हो सके। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की साबिक़ MPA लुबना रेहान पीरज़ादा ने कहा है कि कायद मुस्लिम लीग नून मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान के मकबूल तरीन रहनुमा हैं जो मौजूदा माशी सूरत में मुल्क को बहरान से निकालने की सलाहियत रखते हैं। पाकिस्तानी अवाम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और उनके वादे पर यकीन रखते हैं। कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ वतन वापस आकर मुल्क की मुश्किलात को बहुत जल्द दूर कर देंगे।
انہوں نے کہا کہ میاں محمد نواز شریف کے دور حکومت کا ہر منصوبہ ان کی حب الوطنی اور عوام دوستی کی داستان بیان کر رہا ہے اور آنے والے الیکشن میں مسلم لیگ نون ماضی کی خدمات جس میں موٹر ویز، لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ، سی پیک، دہشت گردی کا خاتمہ اور میٹرو بس جیسے بڑے منصوبوں کے پیش نظر ضرور 2-23% کامیابی سے امکنار ہوگی انشاءاللہ۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی معیشت کو تباہی کے دانے پر پہنچانے والی پاکستان تحریک انصاف جس کے سربراہ عمران خان ہیں، ان کی خواہش ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے، مگر ان کی یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی اور انشاءاللہ پاکستان ترقی کی جانب گامزن ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی پنجاب ڈاکٹر طارق سلیم نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کراچی الیکشن کے دوران بری طرح بے نقاب ہو گیا ہے۔ بلاول ہاؤس سے نہیں، عوام کے خون پسینے کی کمائی سے انہیں تنخواہیں ملتی ہیں۔ اداروں کی جانبداری کی وجہ سے قوم میں مایوسی پھیل رہی ہے۔ پیپل پارٹی کو فری ہینڈ دے کر کراچی میئر کا الیکشن انتہائی متنازع بنا دیا گیا ہے۔ بلاول بھٹو اور ان کی درباری اپنے قد سے اونچا اڑنے کی کوشش میں ممکن بال گریں گے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے الیکشن کمیشن کے مرکزی دفتر کے سامنے منعقدہ عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کی ہے۔ اس موقع پر امیر حلقہ کراچی حافظ نعیم الرحمان، صوبائی سیکرٹری جنرل اقبال خان، ناظم اسلامی جمعیت طلبہ پنجاب تصور حسین کاظمی، امیر ضلع راولپنڈی سید عارف شیرازی، امیر ضلع اسلام آباد نصر اللہ رنداوا سمیت دیگر ذمہ داران نے بھی خطاب کیا۔ نائب امیر صوبہ ڈاکٹر مبشر احمد صدیقی، حافظ تنویر احمد، صدر نیشنل لیبر فیڈریشن پاکستان شمس الرحمان سواتی، صدر پاکستان بزنس فورم محمد کاشف چودھری، صوبائی ڈپٹی سیکرٹریز جنرل چودھری عمران انور، محمد عثمان آکاش، حسن جاوید شورش، عبیر سستہ مرزا، صوبائی سیکرٹری اطلاعات انعام اللہ کاوان، صوبائی صدر JI یوتھ میاں یاسر علی گجر اور دیگر ذمہ داران سمیت بڑی تعداد میں کارکنوں اور عوام ناز کی شرکت کی۔ اس موقع پر شرکت کی اور الیکشن کمیشن کے متنازع کردار پر صدائے احتجاج بلند کیا۔ جماعت اسلامی کے رہنما اور چکلالہ کنٹونمنٹ بورڈ کے ممبر خالد محمود رضا جمعہ کے دن بورڈ کے اجلاس میں بلا مقابلہ وائس پریزیڈنٹ چکلالہ کنٹونمنٹ بورڈ راولپنڈی منتخب ہو گئے ہیں۔ یہ انتخاب 2 سال قبل پاکستان مسلم لیگ نون اور جماعت اسلامی کے درمیان ہونے والے معاہدے کے تحت ہوا ہے، جس میں طے پایا تھا کہ پہلے 2 سال مسلم لیگ نون کا ممبر کنٹونمنٹ بورڈ اور پھر اگلے 2 سال میں جماعت اسلامی کا ممبر کنٹونمنٹ بورڈ وائس پریزیڈنٹ چکلالہ ہوگا۔ جماعت اسلامی کے قائدین اور حلقہ کے معززین نے بورڈ کے دفتر میں جا کر گزشتہ روز خالد محمود مرزا کو مبارکباد پیش کی اور بعد ازاں خالد محمود مرزا اور دیگر ممبران دفتر جماعت اسلامی آئے، جہاں ان کا والہانہ اور پرجوش استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر نو منتخب وائس پریزیڈنٹ چکلالہ کنٹونمنٹ بورڈ خالد محمود مرزا نے دیگر ممبران یاسر قریشی، شہزاد جارج اور چودھری خرم صدیق مسلم لیگ نون والے کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کیا۔ اس موقع پر امیر جماعت اسلامی ضلع راولپنڈی سید عارف شیرازی، جنرل سیکرٹری عتیق عباسی، نائب امراء سید عزیر احمد، راجہ جواد، ہارون رشید، صدر JI یوتھ ملک عمران اور میر زون PP11 حاجی یار محمد بھی موجود تھے۔ خالد محمود مرزا نے پاکستان مسلم لیگ اور جماعت اسلامی کے قائدین کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے معاہدے کی پاسداری کی اور اس پر عمل درآمد بھی کروایا۔ انہوں نے کہا کہ ہماری پہلی ترجیح گلیوں کی صفائی ہے، گندگی کے ڈھیروں کا خاتمہ کیا جائے گا۔ پانی کا بہت بڑا مسئلہ ہے، خانپور ڈیم سے آنے والے پانی میں سے چکلالہ کنٹونمنٹ بورڈ کے عوام کا حصہ لینے کی کوشش کی جائے گی۔ اقلیتی برادری کے لیے قبرستان کے مسئلہ کو حل کریں گے۔ علاقہ کے عوام کے لیے قبرستان کو مسئلہ بھی حل کیا جائے گا۔ ٹیکسوں کے ناروا نظام پر بھی نظر ثانی کروائیں گے۔ تفضاحات اور کرپشن کے خاتمے کے لیے بھی بھرپور کام کیا جائے گا۔ انشاءاللہ ماڈل بازار اور پارکس بھی بنائیں گے۔ سید عارف شیرازی اور ہارون رشید نے تمام دوست احباب کا شکریہ ادا کیا اور خالد محمود مرزا کو مبارکباد دی۔